वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का हमारा मार्केटिंग का एक टॉपिक है और इंतहाई अहम है हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि मार्केटिंग के शोबे से जो मुंसलिक हैं ऑर्गेनाइजेशंस वो दो एनालाइज लाजमी करती हैं। एक स्वाट एनालिसिस है, एक पेस्ट एनालिसिस है। स्वाट का तल्लक इंटरनल ऑर्गेनाइजेशन की वर्थ को जांचना कि वो किस सतह पे खड़ी हुई है, और पेस्ट से मुराद ये होता है कि जो एक्सटर्नल चीजें मार्केट में जो ऑर्गेनाइजेशन को मुतासर करती हैं वो कौन सी चीजें हैं। तो हम कोशिश करते हैं इन दोनों को ब्रीफली थोड़ा थोड़ा बयान कर देते हैं ताकि आप लोगों को समझ आ जाए कि स्वाट के क्या बेनिफिट्स हैं और पेस्ट के क्या बेनिफिट्स हैं। स्वाट, SWOT। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेंथ क्या है। स्ट्रेंथ में बहुत सारी चीजें हैं, जैसे ऑर्गेनाइजेशन का रेवेन्यू क्या है, इसकी मशीनरी किस किस्म की है, इसकी HR कैसी है, इसकी प्रोटेक्शन लेवल क्या है, इसकी गुडविल कैसी है, इसकी HR कितनी कैपेसिटी रखती है, कितनी स्किल्स रखती है, ऑर्गेनाइजेशन का एरिया कैसा है, किस इलाके में वाक़ है, ये सारी चीजें, उसकी सेल कितनी है, रेवेन्यू कितना जनरेट होता है और टर्नओवर कितना उस ऑर्गेनाइजेशन का है, ये सारी ऑर्गेनाइजेशंस की वर्थ होती हैं, ये देखी जाती हैं। फिर उसके बाद उसकी वीकनेस देखना, ऑर्गेनाइजेशन की वीकनेस, मतलब बाज ऑर्गेनाइजेशन का रेवेन्यू बहुत थोड़ा है, मशीनरी बहुत पुरानी है, HR अच्छी नहीं है, स्किल्स नहीं रखती, आउटपुट अच्छी नहीं है, गुडविल अच्छी नहीं है, ये सारी की सारी जो है ऑर्गेनाइजेशन की वीकनेस होती हैं। इनको देखना, इनका तजिया करना कि कौन कौन सी ऐसी वीकनेस है जिसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्शन कम हो रही है, जिसकी वजह से इसकी गुडविल कम है। तीसरी चीज होती है अपॉर्चुनिटीज कौन सी हैं, कि फ्यूचर में कौन सी चीजें ऑर्गेनाइजेशन को मिल सकती हैं। मसलन बाज़ औक़ात फ्यूचर में हुकूमत उस प्रोडक्ट से मुतल्लिका कोई रिलैक्स देना चाहती है, टैक्स के अंदर देना चाहती है, कस्टम ड्यूटीज कम करना चाहती है, या उस चीज की डिमांड में इजाफा होने की तवक्को है, या जो वो मटेरियल इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी सप्लाई में अच्छी सस्ती मिल सकती है, या उनकी क्वालिटी आने वाले वक्त में बेहतर हो सकती है, या ऐसी नई टेक्नोलॉजी आने वाली है जिसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन की प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छी डेवलप हो जाएगी। ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन इसका तल्लुक फ्यूचर के साथ होता है जो ऑर्गेनाइजेशन को मिल सकती हैं। चौथी चीज़ है थ्रेट्स। खतरात क्या है? खतरात ये होते हैं कि बाज़ औक़ात ऑर्गेनाइजेशन को खतरा होता है कि हुकूमत टैक्स लेवल बढ़ा देगी, या ऐसी कोई नई मशीनरी आ जाएगी जिससे हमारी प्रोडक्ट की जो डिमांड है वो कम हो जाएगी, या हमारी प्रोडक्ट का जो लेवल है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो होती हैं ये थ्रेट्स में शामिल होती हैं। ये चार चीज़ों का तजिया करने के बाद, यानी कि एक ऑर्गेनाइजेशन है अपनी स्ट्रेंथ को भी देखती है, अपनी वीकनेस को भी देखती है, अपनी अपॉर्चुनिटीज को भी देखती है और अपने थ्रेट्स को भी देखती है। उसके बाद वो अपना एक इंटरनल लाहेमल बनाती है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन की इस वक्त क्या सतह है। अगर उसकी स्ट्रेंथ वीकनेस से बहुत ज्यादा है और इसी तरह अपॉर्चुनिटीज थ्रेट से बहुत कम ज्यादा है, तो इसका मतलब यह है कि ऑर्गेनाइजेशन लॉन्ग रन में बेहतर रिजल्ट देगी, इनकी प्रोडक्ट की क्वालिटी भी अच्छी होगी और इंतहाई बेहतरीन क्वालिटी की अच्छी गुडविल के साथ अच्छी प्रोडक्शन देगी। और पेस्ट से क्या मुराद होता है? पेस्ट में चार चीजें हम देखते हैं। नंबर एक, पॉलिटिकल सूरत हाल, ये ऑर्गेनाइजेशन के बस में नहीं होती। पहली चारों चीजें बस में होती हैं। मसलन वो अपना रेवेन्यू ज्यादा जनरेट स्ट्रेंथ में बढ़ा सकती है, अपने रिस्क को मिनिमाइज कर सकती है, अपनी वीकनेस को दूर कर सकती है, थ्रेट्स को दूर कर सकती है, अपॉर्चुनिटीज को बढ़ा सकती है। लेकिन ये पेस्ट की चारों चीजें ऑर्गेनाइजेशन के बस में नहीं होती। नंबर एक, क्योंकि इनका ताल्लुक एक्सटर्नल के साथ होता है, एक पॉलिटिकल इन्वायरमेंट, क्योंकि पॉलिटिकल जो सूरत हाल होगी वो ऑर्गेनाइजेशन के बस में नहीं होगी। इसी तरह ई सम्राट इकोनॉमिक्स है, जो इकोनॉमिकली सूरत हाल इंटरनेशनली तौर पर पैदा हो रही है वो भी ऑर्गेनाइजेशन के बस में नहीं होती। तो बाजू का डॉलर का रेट बहुत ऊंचा चला जाता है, बाजू का नीचे आ जाता है, बाजू का जो रॉ मटेरियल इस्तेमाल हो रहा है उसकी प्राइसेस बहुत ऊंची चली जाती हैं, बाजू का बहुत ज्यादा डिक्रीज हो जाती हैं, तो उनके बस में नहीं होता। इस तरह पॉलिटिकल सूरत हाल है, एक हुकूमत है उनकी चीज के हक में खड़ी हुई है, फेवर दे रही है, टैक्स में रिलैक्स दे रही है, जबकि दूसरी वही हुकूमत आ जाती है और हुकूमत वो टैक्स में रिलैक्स को खत्म कर देती है। तो ये चीजें बस में नहीं होती।
اس کے بعد جو ٹیکنالوجی ہے، ٹیکنالوجی بالکل ہمارے بس میں نہیں ہے کہ آنے والے وقت میں ٹیکنالوجی میں کیا چیز ایسی چینج آ جائے گی کہ ایک پروڈکٹ بالکل ایک نئی شکل اختیار کر جائے گی اور پرانی پروڈکٹ کو پوچھے گا ہی نہیں. جیسے ریڈیو ہے، اس کو کون پوچھتا ہے؟ ٹیلی ویژن ہے، اس کو کون پوچھتا ہے؟ یہ ساری پروڈکٹ یا پرانا ٹیلی فون ہے، اس کو کوئی نہیں پوچھتا. تو کیا ہے کہ ہر چیز بدل گئی. وے آف وے آف تھنکنگ بھی ٹیکنالوجی کے ساتھ تبدیل ہو جاتا ہے. پروڈکٹ کی کوالٹی بھی تبدیل ہو جاتی ہے، پروڈکٹ کی نیچر تبدیل ہو جاتی ہے، پروڈکٹ کی لیبلنگ تبدیل ہو جاتی ہے، پروڈکٹ کا ڈیزائن تبدیل ہو جاتا ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ، اور اس کی سیل پہ الگ سے امپیکٹ آتا ہے. مثلا اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ موبائل ہر سال نہیں، ہر روز، ہر ہفتے، ہر روز ایک نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ آ رہے ہیں. اور جس موبائل کے اندر سب سے زیادہ فیچرز ہوں گے، زیادہ اچھی چیزیں وہ ٹیکنالوجی کو مہیا کر رہی ہے، تو ان کا موبائل زیادہ چل رہا ہوگا بنسبت کے پرانے موبائلوں کے. یعنی کہ جیسے جیسے ٹیکنالوجی میں تبدیلی آتی چلی جائے گی، ویسے ویسے اس چیز کی ورتھ میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، اور جو پرانی ٹیکنالوجی والی چیزیں ہیں ان کی ورتھ جو ہے وہ ڈیکریز ہوتی چلی جائے گی، ان کی ویلیو جو ہے وہ ڈیکریز ہوتی چلی جائے گی. اور چوتھی چیز ہے سوشل بیہیویئر، جو کلچر سے اٹیچ ہوتا ہے. بعض کا لوگوں کا رویہ، بیہیویئر ٹوٹل اس پروڈکٹ کے بارے میں تبدیل ہو جاتا ہے. لوگ اس چیز کو استعمال کرنا ہی نہیں چاہتے. اب بس اب پرانی چیز ہے، کوئی ہے ٹیلی ویژن ہے، اب آپ ایل سی ڈی کی بجائے اگر کہیں ٹی وی رکھ دیں گے تو ٹی وی کو تو کوئی نہیں لائک کرے گا، ایل سی ڈی لے لیں گے. اس طرح اگر پرانا فون پچھلے، یعنی کہ آج سے 10 سال پہلے جو یوٹیلائز ہوتا تھا وہ کوئی نہیں لے گا. تو یہ جو پرانی ٹیکنالوجی کی جتنی چیزیں ہیں وہ ہمارے سوشل کلچر کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتی چلی جاتی ہیں. جیسے ہمارا سوشل رویہ تبدیل ہوتا ہے، ویسے ویسے ہماری پسند اور ناپسند بھی معاشرے کی تبدیل ہوتی چلی جاتی ہے. اور اس کا آرگنائزیشن پہ بہت امپیکٹ آتا ہے، کیونکہ آرگنائزیشن ایک دو چیزیں نہیں بنا رہی ہوتی، وہ لاکھوں کی مقدار میں آ رہی ہوتی ہیں. اگر سوشل امپیکٹ تبدیل ہو گیا ہے تو اس کی لاکھوں کی ڈیمانڈ جتنی چیز پڑی ہوئی ہے ان سب پر رانگ امپیکٹ جائے گا، ان کی سیل ڈیکریز ہو جائے گی. ایون دین بعض کمپنیاں مارکیٹ سے راتوں رات واش آؤٹ ہو جاتی ہیں. ایسی ٹیکنالوجی آ جاتی ہے کہ جو پرانی ٹیکنالوجی کو مات دے دیتی ہے، جس سے سوشل بیہیویئر ٹوٹلی چینج ہو جاتا ہے. تو یہ جو پیسٹ ہے نہ پولیٹیکل صورتحال آرگنائزیشن کے قابو میں ہوتی ہے، بلکہ یہ امپیکٹ ڈالتی ہے. اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی پروڈکٹ کو گروتھ ملے گی، اور پروڈکٹ گروم ہوگی، مارکیٹ گروم ہوگی، جس سے ان کی سیل انکریز ہوگی. سیل سے مراد ریونیو انکریز ہوگا، ریونیو انکریز ہوگا تو جو ان کے ایچ آر امپلائیز ہیں ان کی انکم انکریز ہو جائے گی. ایون دین جو آنرز ہیں آرگنائزیشن کے، ان کی انکم انکریز ہو جائے گی، جس سے ان کی گڈ ول انکریز ہوگی، اور مارکیٹ کے اندر وہ کمپنی جو ہے وہ اسٹیبلش ہو جائے گی. اسی طرح جو اکنامک صورتحال ہے، جو ہم اس ٹائم پوری دنیا ایک گلوب کی مانند ہے. گلوب سے کیا مراد ہے؟ کہ ایک ہی قیمت پہ ایک ہی کوالٹی کی چیز ہر جگہ دستیاب ہو جانا، اسے کہتے ہیں گلوبلائزیشن. یعنی ایک ہی قیمت پر ایک جیسی کوالٹی کی چیز ہر جگہ مہیا ہو جانا، اسے ہم کہتے ہیں گلوبلائزیشن. اب اکنامیکلی ہر جگہ، فرض کیا امریکہ کے اندر اگر چینج آتا ہے تو اس کا امپیکٹ پوری دنیا پہ پڑے گا. پاکستان کے اندر جو امپیکٹ آتا ہے اس کا اثر بھی پڑے گا. اسی طرح اگر وہ یو کے اندر کوئی امپیکٹ آتا ہے تو ساری دنیا پہ امپیکٹ پڑے گا. چائنا کے اندر آتا ہے تو چائنا کا امپیکٹ ساری دنیا پہ پڑے گا. تو گلوبلی ہر ملک دوسرے ملک سے جڑا ہوا ہے. جو اکنامیکلی جس ملک کے اندر جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے وہ دوسرے ملک پر اثر انداز ہو رہی ہے. اس طرح ڈالر ہے، اس طرح کرنسی ریٹس ہیں، اگر وہ انکریز ہوتا چلا جاتا ہے تو یقیناً جو ہم را مٹیریل خرید رہے ہیں اس کی کاسٹ انکریز ہو جائے گی. جب کاسٹ انکریز ہوگی تو جو ہم کوالٹی کی چیز بنا رہے تھے اس کا ریٹ انکریز ہو جائے گا. جب ریٹ انکریز ہو سکتا ہے تو مے بی وہ ہمارے کسٹمر کی ریچ میں نہ ہو، ہمارا کسٹمر اس کو بائی نہ کر سکے، تو بھی ہمارا ریونیو جنریٹ ہونا کم ہو جائے گا، ہماری سیل کم ہو جائے گی، ہماری ورتھ کم ہوگی، ہماری گڈ ول کم ہو جائے گی. اس طرح سوشل کلچر ہے، کلچر جس طرح آج ہمارا تبدیل ہو رہا ہے، ٹیکنالوجی کی طرف رجحان ہے، آئے روز ہمارے کلچر کے اندر چینج آ گیا، لباس کے اندر چینج آ گیا، مکانوں کے اندر چینج آ گیا، رہن سہن کی چیزوں کے اندر چینج آ گیا. جب یہ ساری چیزیں بدلیں تو چیزوں کا استعمال بھی بدل گیا.
जब चीजों का इस्तेमाल बदला तो जो पुरानी टेक्नोलॉजी वाली चीजें थी वो सारी की सारी बेकार हो गई, नकार हो गई, वो वर्थलेस हो गई। तो ये सोशल इम्पैक्ट है, ये भी ऑर्गेनाइजेशन के हाथ में नहीं होता। और टेक्नोलॉजी, ये तो बिल्कुल हाथ में नहीं है। आए रोज टेक्नोलॉजी के अंदर जितनी चेंजेस आ रही हैं, या तो ऑर्गेनाइजेशन ऐसा बिहेवियर अडॉप्ट करे कि वो आए रोज अपनी टेक्नोलॉजी को तब्दील करती चली जाए, जैसे जैसे मशरती तब्दीलियां आ रही हैं वैसे तब्दील करती चली जाए, जैसे जैसे सियासी तब्दीलियां आ रही हैं तब्दील करती चली जाए, जैसे इकोनॉमिकली तब्दीलियां आ रही हैं वैसे वैसे तब्दील करती जाए, तो मे बी वो अपने आप को संभाल ले। लेकिन दिस इज इम्पॉसिबल, बिकॉज ऑर्गेनाइजेशन कैन नॉट डू दिस। This situation is not in the hand of organization, because these are all four factors are the external factors. Political factor is an external factor, economical factor is an external factor, social factor is an external factor, and technology is also external factor. But in a SWOT analysis, the four factors are the internal factors. Organization can manage these four factors. Organization can manage its strength. Organization can manage its opportunities. Organization can manage its weakness. Organization manage also technology which he is using within the organization. If he utilize a new technology, then he maximum it can generate a revenue within the market. This is a flaw. This is a flaw. ये एक बहुत बड़ा कमी है कि ऑर्गेनाइजेशन आज तजिया नहीं करती है, ना स्वॉट एनालिसिस करती है, ना पेस्ट करती हैं, तो सिर्फ और सिर्फ सरसरी बुनियाद पे है। अगर सही तरीके से करें, अपनी स्ट्रेंथ को शो करें, अपनी वीकनेस को, अपनी अपॉर्चुनिटीज को, अपनी टेक्नोलॉजी को, अपनी इकोनॉमिकल सूरत हाल को, अपनी पॉलिटिकल सूरत हाल को, अपनी सोशल बिहेवियर को, और जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस आ रही हैं उनको, तो एक ऑर्गेनाइजेशन के पास एक पाथ मिलता है डेवलपमेंट का, तो वो आए रोज अच्छा डेवलपमेंट, यानी कि ना अपनी प्रोडक्ट के बारे में एक अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, क्वालिटी वाली प्रोडक्ट जो टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट पे इन्हिसार करती होगी, जिसके अंदर टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जीरो डिफेक्ट पोजीशन पे होगा, और वो ऐसी प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च कर सकती है जो उनकी गुडविल को भी इंक्रीज कर सकती है, और जो उनकी मार्केट कैपेसिटी, जो मार्केट के अंदर उनका शेयर्स है, उसको भी इंक्रीज कर सकती है। और वो ऐसी प्रोडक्ट जनरेट कर सकते हैं जो सेम टू सेम ऐसी प्रोडक्ट होगी जो खरीदने वाला है उसको आसानी से खरीद सकता है, और जिससे वो प्रॉफिट भी जनरेट करती है, और उस प्रॉफिट का शेयर एम्प्लॉय को भी मिलता है।